ये 166 जो हमारे लोग मरे इनके लिए कैंडल ही जला दो, इतना तो आप लोग कर सकते हो हमारे लिए। आई एम सॉरी। बिल्कुल। हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, और आप देख रहे हैं मेरा खास शो डिबेट विद शाइला। और आज के इस खास शो हमें दो गेस्ट ने ज्वाइन किया है। खास बात यह है कि दोनों ही कश्मीर से हैं। डॉक्टर अमजद अयूब मिर्जा जो कि जम्मू एंड कश्मीर के सोशल एक्टिविस्ट हैं, एंड फाइका जावेद जो कि कहते हैं कश्मीर की आवाज़ है, कश्मीर की बेटी है। थैंक यू सो मच दोनों ही मेहमानों का दिल से शुक्रिया हमारे शो को ज्वाइन करने के लिए। थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। डॉक्टर साहब, आज सबसे पहले सवाल मैं आपसे नहीं बल्कि फाइका से पूछने जा रही हूँ। हम बात करते हैं कश्मीर की, ऐसा कश्मीर जो कि 75 सालों से जंग की हालत में है, जहाँ पर जंग है, ख़वातीन की इज्जत महफूज नहीं है। पाकिस्तान में नारा लगाया जाता है जहाद करो, कश्मीरियों को हमारे जहाद की ज़रूरत है, फंडिंग करो, कश्मीर के लिए हथियार खरीदने हैं, वहाँ की बच्चियों को जालिम आर्मी से बचाना है, और भी बहुत से नारे डॉक्टर साहब तो अच्छे से वाकिफ हैं, लगाए जाते हैं। आज फाइका जी आप कश्मीर से हैं, भारत से हैं, भारत की बेटी है। मेरा सवाल आपसे ये है कि आप भारत में एज अ कश्मीरी गर्ल अपना क्या फ्यूचर देखती हैं, और जो नारे पाकिस्तान में लगाए जाते हैं उसकी हकीकत क्या है? देखिए, सबसे पहले तो मैं इतना बोलना चाहूंगी, अभी आपने बात की कि जालिम आर्मी कश्मीरियों को बचाना है, वो ये तो मैं पाकिस्तानियों को ये बोलना चाहूंगी कि अपने कश्मीर जो आपने कब्जे में किया है, पहले वहां पे देखो, वहां पे लोगों के साथ और औरतों के साथ किस कदर से बेहुरमती उनकी की जाती है, किस कदर से उनकी इज्जत लूटी जाती है आपकी आर्मी की वजह से। आप क्या हमारी आर्मी की बात करोगे? पहले पीओके का हाल देखो कि जिन लोगों को आपने कब्जे में किया है उनका हाल क्या है। नतीजा आपके सामने है। डॉक्टर अमजद अयूब मिर्जा साहब पीओके से ही है खुद, ये तो खुद बोलते हैं कि वहां पे इनको रियलिटी पता है, इनको वहां की ग्राउंड रियलिटी पता है। और सेकंड थिंग, आप बात करते हो कश्मीर की, देखिए पाकिस्तानियों को कोई मुद्दा नहीं बचता है वहां पे, क्योंकि वहां पे कुछ है ही नहीं, सब फोकट का है, सब खस्ता हालत में है, सब बर्बाद है। और अब मुद्दा उठाते हैं कश्मीर के नाम पे, हमारे इंडियन कश्मीर के नाम पे सियासत करने का। अब इन लोगों को पता ही है कि सियासत का मुद्दा नहीं है। अब हम डोनेशंस भीख मांगेंगे तो किससे मांगेंगे, किसके नाम पे मांगेंगे? तो अब ये लोग मसला उठाते हैं, जबकि यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशंस ने अपनी रिपोर्ट के तहत, आपको भी पता है कि कश्मीर का नाम जो है बरी कर दिया है। वहां पे उन्होंने क्लियरली बोला है कि कश्मीर में अब ऐसा कोई भी सिनेरियो हमें दिखाई देखने को नहीं मिलता है। लेकिन यूएन को भी अब पाकिस्तानी इस तरीके से अपने अनएथिकल अंदाज में झुटलाते हैं। आप देखो उनका वो इलॉजिकल बिहेवियर क्या है, पता नहीं खुद के इलॉजिक्स लगाते हैं। जब एक आम कश्मीरी आके डिबेट पे आके ये बोल रहा है, क्लियरली आके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, उनकी यूट्यूब चैनल्स है, ब्लॉग्स है, कश्मीर को एक्सप्लोर करा रहा है और पूरी दुनिया देख रही है। यहाँ पे फॉरेन डेलीगेशंस आ रहे हैं, यहाँ पे मुख्तलिफ कंट्रीज से, मुख्तलिफ ममालिक से लोग आ रहे हैं, उन लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं दिखी। पाकिस्तानियों को पाकिस्तान में बैठ के कश्मीर में प्रॉब्लम दिखती है। कश्मीर के नाम पे फंडिंग, अच्छा ठीक है, आपने फंडिंग की बात की, पहले आप पाकिस्तानी गवर्नमेंट को बोलो कि आप अपने लिए चंदा जमा करें, आप अपनी कंट्री के लिए चंदा जमा करें। लाइक सीरियसली हमारे लिए फंडिंग करना, आप लोगों के जेब में, आप लोगों के पास अभी भीख मांगने के लिए बर्तन नहीं है पाकिस्तानियों के पास, और वो हमारे नाम पे चंदा वो हमारे नाम पे फंडिंग करेंगे। वो कह रहे 75 सालों से कश्मीर जंग की हालत में है, कश्मीरियों को बचाना है, तो जब जंग होती है, देखिए 75 सालों से आपको भी पता होगा, हाँ 70 सालों से कश्मीर में क्या माहौल था, ये बस और सिर्फ पाकिस्तान के नापाक इरादे थे जो कश्मीर में चलते थे। लेकिन जब तक कहते हैं ना सच, जब तक सच की सच्चाई आती है तब तक बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन हुई होती है। और इट इज बिकॉज ऑफ ओनली पाकिस्तान जो यहाँ पे कश्मीर में डिस्ट्रक्शन हुई है, जो कश्मीर के यूथ, जो यहाँ पे कश्मीरी माओ ने अपने बच्चे खोए हैं, ये सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की वजह से है। और मुझे एक बात पे बड़ी हंसी आई, अभी मैं मतलब आई कांट कंट्रोल माई लॉफ्टर आफ्टर हियरिंग दिस, कि आप बोल रहे हो कि यहाँ पे पाकिस्तान में बोला जाता है कि आप फंडिंग करेंगे। भाई आप लोगों के पास खुद को भीख मांगने के लिए बर्तन नहीं है, आप क्या हमारे लिए फंडिंग करोगे? आप क्या कश्मीर 75 सालों से कश्मीर आज पूरा दुनिया देखता है, आप लोगों को पाकिस्तान में रियलिटी नहीं दिखाई जाती है तो वो हम लोगों का फॉल्ट थोड़ी है। आप लोगों को माशराती कुछ सब्जेक्ट है, वो मैंने सुना है कि पाकिस्तान के हर स्कूल में वो मैंडेटरी है जहां पे आपको फेक हिस्ट्री पढ़ाई जाती है। आपको
असल हिस्ट्री से, रियल हिस्ट्री से ना महरूम रखा जाता है। आप देखो, मतलब सीरियसली, अब उनको तो जो दुनिया की इंफॉर्मेशन, उनको तो अब इंटरनेट पे वो थोड़ा सा रिसर्च करे, उनमें वो है ही नहीं, अब वो क्षमता ही नहीं रही है पाकिस्तानी अवाम में, क्योंकि उस प्रकार से उनका वो मेंटेलिटी, वहां पे मेंटल सेटअप बनाया गया है ना। आप देखो कॉलेज में, स्कूल्स में, हर जगह, बाहर, घर, अंदर, सब जगह पे जो है उन्होंने सिर्फ इंडिया और कश्मीर का नारा लगाना है। अब वो बात करते हैं फंडिंग की, कश्मीर के लोग जो है जूझ रहे हैं, कश्मीर की आर्मी, हम लोग आके क्लियरली कहते हैं कि हमारी आर्मी हमारे साथ शाना बशाना खड़ी होती है। इंडियन आर्मी को पूरा वर्ल्ड आज सैल्यूट करता है, और पूरा कश्मीर, पूरा इंडिया क्यों ना करे। हम एक भारत का एक अटूट अंग है। वी आर द क्राउन जेवल ऑफ इंडिया, कश्मीर इज द क्राउन जेवल ऑफ इंडिया। तो हम क्यों ना अपनी आर्मी को सपोर्ट करें, हम क्यों ना अपने गवर्नमेंट को सपोर्ट करें। और पाकिस्तानियों, जितने भी पाकिस्तानी इस टाइम पे मुझे देख रहे हैं, मैं इतना ही बोलना चाहूंगी, आप फिलहाल तो अपनी फंडिंग के लिए IMF के पास जाए, फिलहाल थोड़े से डॉलर्स आप जहां से आप कलेक्ट करना चाहोगे, आपको जरूरत है फंडिंग की, हमें जरूरत नहीं। मुझे लगता है फंडिंग कराने की आप लोगों को जरूरत है, क्योंकि आपका जो मैं हाल देख रही हूँ इस टाइम पे, बहुत आप पे तरस आ जाता है। लेकिन ये बस आप लोगों के ब्यूरोक्रेट्स का ये करतूते है, जो आमतौर पर बजाते एक नॉलेज प्रोवाइड करने के बजाय जो है इंस्टीट्यूशंस में सिर्फ और सिर्फ इंडिया और कश्मीर करते हैं। अगर थोड़ी बहुत एथिकल बातें, अगर थोड़ी बहुत एथिकल एजुकेशन वहां पे हुई होती, कॉलेज में, यूनिवर्सिटीज में, स्कूल्स में, तो आज कश्मीरी आम पाकिस्तानी ये बात नहीं करता कि हम फंडिंग करेंगे। पहले अपने मुल्क की स्थिति देखो, फिर उसी हिसाब से आप बोलो कि आपको किसकी फंडिंग करनी है, किसको नहीं। और सेकंड थिंग, मैं कश्मीरी, मैं प्राउड इंडियन हूँ। हम एक अटूट अंग है हिंदुस्तान का, हम कभी हिंदुस्तान से अलग हो ही नहीं सकते हैं, क्योंकि हम अपनी मातृभूमि पे, हम अपने भारत पे नाज करते हैं। हम जिस कंट्री में रहते हैं, हम क्यों उस कंट्री को छोड़ के, आपकी कंट्री में ऐसा क्या है हम वहां पे आए। हमारे साथ, मैं कश्मीरी गर्ल आके क्लियरली ऑन स्क्रीन कह रही हूं कि हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, हमें कोई भी अपनी गवर्नमेंट से प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर भी बार बार प्रोवोक किया जाता है कश्मीरी लोगों को कि नहीं, बस प्रॉब्लम है, वो है, ये है, कश्मीर जूझ रहा है, 75 सालों से वो कर रहा है। सबसे ज्यादा अनएथिकल बात मुझे ये लगी कि फंडिंग हमारे नाम पे। पहले यार आप अपना देख लो, बस आप सब कुछ साइड में छोड़ दो। पहले आप पाकिस्तानियों को मैं इतना बोलना चाहूंगी, आप अपने मुल्क पे ध्यान दे, कश्मीर पे ध्यान ना दे। पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर को तो हम वापस लेकर ही रहेंगे, आज नहीं, कल नहीं, परसों नहीं, बिकॉज वो भी हमारी रियासत का एक अटूट अंग है। दैट्स इट, ऑल आई कैन से। थैंक यू फाइका। डॉक्टर साहब, अब आपसे हम कश्मीर का हाल जानने की कोशिश करेंगे। एक ऐसा कश्मीर जो कि आज़ाद है, एक ऐसा कश्मीर जिसमें सबको राइट्स मिलते हैं, एक ऐसा कश्मीर जिसको पाकिस्तानी सरकार ने अपनी सरकार बनाने की इजाज़त दी, वहाँ पर वोटिंग होती है, अपनी मर्ज़ी का प्राइम मिनिस्टर होता है, कश्मीर की जो बच्चियाँ हैं वो बाहिफाजत तरीके से वहाँ पर रहती हैं। कि हमारे पास जो कश्मीर है वो बहुत पुरअमन जगह है, वो जन्नत का टुकड़ा है, वो आज़ाद है, उनके पास वोटिंग का राइट है, वो अपनी मर्ज़ी से गवर्नमेंट बनाते हैं। पाकिस्तानी गवर्नमेंट भारत की तरह नहीं है, वो कश्मीरियों के ऊपर कोई प्रेशर नहीं डालती, और कश्मीरियों का जो फ्यूचर है वो पाकिस्तानी लोगों से ज़्यादा ब्राइट है, और हमने उनकी हिफाजत की है, दुश्मनों से उनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया है। इसके पीछे क्या सच है, हम आपसे जानना चाहते हैं, क्या वाकई कश्मीरी इतने खुश हैं? बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में बुलाने का। देखें, मैं आपको एक मिसाल कल की देता हूं, उससे आप खुद ही अंदाजा लगा लें कि कश्मीरी लोग कितने खुश हैं POJK में। कि कल एक औरत ने दरिया नीलम में पुल से छलांग लगा दी खुदकुशी करने के लिए। तो वो इत्तेफाक से वहां कोई पुलिस वाले थे, कुछ लोग थे, उन्होंने ठंडे पानी में, यख पानी होता है उसका, क्योंकि ग्लेशियर का पानी है, उस पर छलांग लगा कर उस औरत की जान बचाई। तो ये रोजमर्रा के वाकयात हैं। इससे पहले आपको मैं बता चुका हूँ, एक और नौजवान थे 2 महीने पहले, उन्होंने 18 साल का नौजवान था, उसने तंग आके जिंदगी से कि फ्यूचर नहीं है, उसने खुदकुशी कर ली। उसके वालिद से मैं राब्ते में हूँ, और वो खुद भी अब यही कहता है कि मैं जीना नहीं चाहता, लेकिन मैं उसे समझाता हूँ कि आप की जिंदगी की जरूरत है हमें, आप डिप्रेस ना हो, हम बिल्कुल बहुत जल्द आजाद होने वाले हैं पाकिस्तान की गुलामी से। इसी तरह आप कहते हैं हम आजाद हैं, हमारे पास गवर्नमेंट है, पार्लियामेंट है, प्राइम मिनिस्टर है, चीफ मिनिस्टर है, प्रेसिडेंट है, ये सब दिखावे की चीजें हैं।
یہ پاکستان کی ہسٹری رہی ہے کہ جو بھی گورنمنٹ پاکستان میں بنتی ہے، مسلم لیگ کی ہو، پیپل پارٹی کی ہو یا پی ٹی آئی کی ہو، وہی گورنمنٹ پاکستان آکوپائڈ جموں کشمیر میں اور پاکستان آکوپائڈ گلگت بلتستان میں وہی گورنمنٹس بنواتے ہیں انجینئر کر کے. اب اس میں پہلی چیز تو یہ ہے کہ آپ ممبر آف اسمبلی بن ہی نہیں سکتے جب تک آپ پی او جے کے کو پاکستان کے ساتھ الحاق کرنے کا اوتھ پہ سائن نہیں کرتے، ٹھیک ہے نا، جو کہ خلاف ورزی ہے یونائٹڈ نیشن ریزولوشنز کی اسٹریٹ، کیونکہ یہ متنازع علاقہ ہے اور اس کو پاکستان کے زیر انتظام کہا گیا. اینی وے، اب آپ دیکھیں کہ پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر میں 30 سال تک بلدیاتی انتخابات نہیں ہوئے تھے، لوکل باڈیز الیکشن نہیں ہوئے. اس کی وجہ دو ہیں. ایک تو یہ کہ جو لوکل باڈیز الیکشن کے نتیجے میں کانسلر بنتے ہیں، اصولاً جو فنڈز ہوتے ہیں ڈیولپمنٹ کے لوکل لیول پہ وہ کانسل کو جانے چاہیے. تو جو لیجسلیٹو اسمبلی کے ممبرز ہیں اس وقت ان کو جاتے ہیں وہ فنڈز کروڑوں میں، تو وہ اس میں سے پھر سائفن آف کرتے ہیں، کرپشن کرتے ہیں، ٹھیکے اپنی مرضی کے لوگوں کو دیتے ہیں، اس میں سے کک بیکس لیتے ہیں. اور دوسری وجہ یہ ہے کہ پاکستان کبھی بھی پی او جے کے لوکل پاپولیشن کو امپاور کرنے کے نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ جب آپ لوکل باڈیز کے الیکشن کراتے ہیں تو وہ لوکل لیول پہ آپ ریپرزینٹیٹیوز الیکٹ کرتے ہیں جو ڈائریکٹلی آنسریبل ہوتے ہیں اور اکاؤنٹیبل ہوتے ہیں اپنی کانسٹیٹوئنسی کو، تو امپاورمنٹ ہوتی ہے عوام کی. اب 30 سال کے بعد جو فارمر پرائم منسٹر تھے پی او جے کے تنویر الیاس، انہوں نے لوکل باڈیز الیکشن کروائے اگینسٹ آل آڈز. وہ پی ٹی آئی کے تھے، انہوں نے الیکشن کروائے. اس کے بعد انہوں نے سعودی عربیہ سے ملینز آف ڈالرز کا ایجوکیشن پروجیکٹ اپروو کروایا. تو میں نے اسی وقت کہا کہ خطرے کی گھنٹی بج گئی ہے، تنویر الیاس صاحب کا بستر بوریا گول ہونے والا ہے. کام تو انہوں نے جو کیا وہ ٹھیک تھا، لیکن یہ کام ڈائریکٹلی کانفلکٹ کرتا ہے with the aims and objectives of the Pakistan military establishment. پھر ہم نے دیکھا کہ انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی سپریم کورٹ کے بارے میں کہ بھائی ایجوکیشن پروجیکٹ اپروو ہو چکا سعودی عربیہ سے، لیکن یہ سپریم کورٹ میں اس کے خلاف سٹے ہے اور سپریم کورٹ ڈیلے کر رہا ہے. اس بات کے اوپر ان کو کنٹمپٹ آف کورٹ کر کے ڈسکوالیفائی کیا گیا، ان کی سیٹ چھینی گئی، ان پہ الیکشن لڑنے پر پابندی لگائی گئی، ان کو ہٹا کے انجینئر کی گئی ان ہاؤس تبدیلی. اور جب وہ تبدیلی آئی تو اس میں پیپل پارٹی کے لوگوں کو وزارتیں ملیں، مسلم لیگ نون کے لوگوں کو وزارتیں ملیں، اور پی ٹی آئی کا جو توڑا ہوا فارورڈ بلاک تھا ان کے لوگوں کا بندہ چودھری انوار الحق اس کو پرائم منسٹر بنایا گیا. یعنی پی ڈی ایم کی حکومت پاکستان میں، اب انہوں نے یہ اس کو اٹھا کے پی او جے کے میں بھی پی ڈی ایم کی سرکار بنا دی. میں گلگت بلتستان کی طرف بھی آؤں گا، لیکن پہلے میں یہ آپ کو ایک اور چیز بتا دوں کہ اگر پی او جے کے حالات اتنے ہی اچھے ہوتے تو پھر ہمارے لڑکے جو ہے، ہمارے جب شادی ہوتی ہے اور باہر سے لڑکا آتا ہے، کوئی الیکٹریشین ہے، کوئی ڈرائیور ہے، کوئی سیکورٹی گارڈ ہے، وہ آتا ہے شادی کرنے کے لیے، شادی کر کے چلا جاتا ہے تو اس کی بیوی جو ہے وہ پریگننٹ ہوتی ہے، تو ہمارے عام وہاں پہ کہا جاتا ہے کہ اس کی کوکھ میں یعنی اس کی ووم میں مائیگرنٹ پل رہا ہے، یعنی یہ مائیگرنٹ پیدا کر رہی ہے. کیونکہ وہ جیسے 16 سال کا ہوتا ہے اس کا شناختی کارڈ پہ 18 سال عمر لکھواتے ہیں اور اس کو دبئی، قطر، بحرین، سعودیہ ان ملکوں میں بھیج دیا جاتا ہے کہ جا مزدوری کر اور پیچھے گھر والوں کو سنبھال. اور وہ عورت جو نئی نئی شادی ہوئی ہے، 2 مہینے بعد 3 مہینے بعد اس کا خاوند پھر 2 سال کے لیے چلا گیا. تو اس لیے جو وہاں لڑکیاں ہیں جو شادی شدہ ہیں ان کو ہم کہتے ہیں کہ یہ شادی شدہ بیوائیں ہیں، شادی شدہ یہ بیوائیں ہیں ہماری. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہمارے نوجوان غربت اور بھوک ماری سے تنگ آ کر وہ بڑے بڑے ایکسٹریم قدم اٹھاتے ہیں، ایجنٹوں کو لاکھوں روپیہ دیتے ہیں کہ ہمیں یورپ لے جاؤ کسی طرح. ابھی 14 جون کو ہمارے کوٹلی کے صرف 166 نوجوان
لیبیا سے اٹلی جاتے ہوئے گریس کے سمندر میں ڈوب کے مر گئے، اور غریب ترین لوگوں کے بچے، کسی کو کوئی پرواہ نہیں. تو یہ اگر چیزیں ہو رہی ہیں تو خوشحالی ہو تو پھر یہ نہ ہو. اب میں چلتا ہوں گلگت بلتستان کی طرف. گلگت بلتستان میں الیکشن ہوئے 1.5-2 سال پہلے، اس میں گورنمنٹ بن گئی پی ٹی آئی کی، کیونکہ پی ٹی آئی کی سرکار تھی پاکستان میں. تو وہی انہی کی گورنمنٹ گلگت بلتستان میں الیکٹ ہو کے آ گئی اور چیف منسٹر بن گیا. اس وقت جو ہے جب سے عمران خان کو اقتدار سے ہٹایا ہے، پہلے انہوں نے پی او جے کے کی سرکار ہٹوائی، وہاں سے تنویر الیاس کی. اب یہ جو ہے خالد خورشید جو چیف منسٹر تھے ان کی سرکار ہٹانے کے پیچھے پڑے ہوئے تھے، اور ان کی اب جو گلگت بلتستان کی اپیلیٹ کورٹ ہے جس کو سپریم کورٹ سمجھ لیں آپ، اس سے انہوں نے یہ فیصلہ دلوایا ہے کہ جی یہ چیف منسٹر کی ڈگری جعلی ہے LLB کی، لہذا یہ 62-63 پہ پورا نہیں اترتا، یہ صادق اور امین نہیں ہے. اس کو انہوں نے ہٹا دیا. اب ان ہاؤس جو ہے پی ٹی آئی کی تقریباً پورے ہیں ووٹ کہ وہ اپنا ہی چیف منسٹر لے کے آئیں. تو آج یہ میں آپ کے چینل سے بریکنگ نیوز دے رہا ہوں کہ ابھی آج انہوں نے گلگت بلتستان اسمبلی سیل کر دیا، سارا سٹاف اور سارے ممبر کو باہر نکال کے پوری بلڈنگ سیل کر دی ہے. کیوں؟ کیونکہ جوڑ توڑ کریں گے. کسی کو ٹیلی فون آئے گا اسلام آباد راول پنڈی سے کہ بھئی فلاں کو ووٹ دینا ہے، کسی کو پیسے دیں گے، اور پھر گلگت بلتستان میں 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ، نہ پانی سارا گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر جس کو آپ کہتے ہیں وہاں سے آتا ہے، اور پینے کا پانی ہمارے پاس اپنے پاس نہیں ہے. ڈیم ہمارے ہیں جو بجلی پیدا کرتے ہیں، اور بجلی ہمارے پاس نہیں ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں یہی کہتا ہوں کہ اب غلامی کے دن تھوڑے ہیں، سوشل میڈیا کا دور ہے، اور بے شک پاکستان میں بھی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، لیکن ہاں چلی گئی ہے، کوئی بات نہیں، یہ اچھا ہے کہ لائٹ چلی گئی ہے، لوگوں کو بھی پتا چلے کہ آپ لوگ جو ہیں نوجوان خواتین وہ کس جفاکشی سے جو ہے وہ مقابلہ کر رہی ہیں حالات کا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب غلامی کے دن تھوڑے ہیں، اور میرا یہی میسج ہے بھارت کے جموں کشمیر کے لوگوں کو، خاص طور پہ فائقہ کو اور باقی جو نوجوان ہیں ان کو، کہ اب آپ جو ہے ہمارے لیے وہاں باقاعدہ آواز اٹھانا شروع کریں پی او جے کے میں ہر فورم پہ، کیونکہ اب آزادی آ رہی ہے اور بہت جلدی آ رہی ہے، آپ کی توقع سے بھی پہلے آ رہی ہے. اور یہ ہم آپ کے لوگوں کے لیے مطلب ہماری گورنمنٹ نے جس پرکار سے سوچا ہے یہاں پہ بھی لوگ آواز اٹھا رہے ہیں. ایون ہم نے پچھلی بار ہی دیکھی تھی، کچھ ریلیز نکلی تھی جس کو آپ آزاد کشمیر بولتے ہو، پی او جے کے پہ کہ فری پی او جے کے، لائک پاکستان آکوپائڈ جموں کشمیر کو فری کرو. تو اور بھی ایسے ہماری گورنمنٹ پہ ہمیں پورا بھروسہ ہے کہ جس پرکار سے وہ آگے ہمیشہ رہی ہے، جس پرکار سے انہوں نے ہمیشہ لوگوں کے دل جیتے ہیں، تو ہمیں بھی پتا ہے کہ وہ پی او جے کے کو ضرور واپس لائی. گڈ. فائقہ، میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ بھارت کے ترنگے کے نیچے کشمیری لوگ اپنا کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ آرٹیکل 370 بھی ہٹ گیا، اب کسی قسم کی انٹرفیئرنس بھی نہیں ہے، تو کتنی امیدیں وابستہ ہیں آپ کو کرنٹ سرکار سے اور مودی جی سے؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو میں آپ کو بولنا چاہوں گی کہ ترنگے کے نیچے آپ نے بات کی کہ کیا امیدیں ہیں کشمیری لوگوں کی، کیا امیدیں ہیں. ہر کسی کی اپنی اپنی ایکسپیکٹیشنز ہے، چاہے وہ کس بھی اسٹیٹ سے ہے. میں نے آپ کو ابھی بھی بولا اگر ہم ڈفرینٹ اسٹیٹس میں رہتے ہیں لیکن ہمارا گھر ایک ہے اور وہ ہے بھارت. تو ظاہر سی بات ہے جس پرکار سے ایکسپیکٹیشنز آر ویری ہائی، بیکاز جس پرکار سے ہماری گورنمنٹ کام کر رہی ہے ڈیولپمنٹ پہ، ہیلتھ سیکٹرز پہ دھیان دیے جا رہے ہیں، ایجوکیشن سیکٹرز پہ دھیان دیے جا رہے ہیں، ٹورزم سیکٹر کو بوسٹ کیا جا رہا ہے، ہر قسم کی آئی ٹی سیکٹرز بن رہے ہیں یہاں پہ. مطلب اٹ کین بی ایک ٹیکنالوجی ہب ہم کہہ سکتے ہیں ان فیوچر ٹائمز، ان اپ کمنگ ٹائمز. ہمارا جو کشمیر ہے یہاں کے بچے بھی، ہمیں اپنی اون انڈسٹریز ہوں گی جہاں پہ جو ہے ہمارے بچے سائنس ریسرچ لیبس میں بھی جا پائیں گے. ہمارے بچوں کے لیے بہت سے عمدہ چیزیں کی جائیں گی سرکار کی جانب سے. تو ظاہر سی بات ہے جب سرکار نے 2014 سے ہی
जो कि हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी आए थे, तो सफलता की और तरक्की की एक नई पहल शुरू हुई थी भारत में। कई ऐसी स्कीम्स लॉन्च किए गए, कई ऐसे गवर्नमेंट लॉज इशू किए गए जो कि अवाम की फलाह बहबूद के लिए गए। तो मैं इतना ही बोलना चाहूंगी, जो भी कश्मीरी है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो अब इतना बड़ा इजलास G20 का, वो भी तो यहाँ पे ही हुआ। FDI इन्वेस्टमेंट्स यहाँ पे हो रही है, ट्रेड रिलेशंस हमें इन फॉरेन कंट्रीज के साथ बेहतर हो रहे हैं, चाहे US की बात करें या किसी और कंट्री की बात करें। तो जाहिर सी बात है, बहुत ही अच्छा, मतलब अभी डेवलपमेंट की तरफ हम बहुत ज्यादा, हमारा अभी बहुत ज्यादा रुझान है डेवलपमेंट की तरफ के, अगर हम बात करें तो बस कश्मीरी लोगों की बहुत ही ज्यादा एक्सपेक्टेशंस है। और अब तक भी जो है कश्मीरियों के लिए, चूंकि 2014 से ही अगर हम बात करें, कई सरकारें आई, कई गई, कई प्राइम मिनिस्टर्स आए, लेकिन कश्मीर का इतिहास बदलने वाला सिर्फ एक प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी था। अब कुछ लोग यहाँ पे ये भी बोलते होंगे कि मे बी शी इज द पेड एजेंट ऑफ बीजेपी, या फिर इसने बहुत सारे लोग मुझे ऐसे कमेंट भी करते हैं कि ये मतलब बीजेपी की पेड एजेंट है। लेकिन अगर अब सच्चाई बोलना, पेड एजेंट है तो आप मान ले जो आपको मानना है, लेकिन सच्चाई होती है और सच को कोई झुटला नहीं सकता है। तो मैं इतना बोलूंगी, इतना ज्यादा रिस्पेक्ट क्यों है? आप लोग गूगल खोले, आप खुद देखिए उनकी डेवलपमेंट, आज उनको क्यों सराहा जाता है दुनिया भर में, पूरे वर्ल्ड में उनको आप देख सकते हो किस प्रकार से सराहा जाता है। उनके वेलकम के लिए क्या क्या नहीं किया जाता है मुख्तलिफ ममालिक में, वो जब विजिट करते हैं तो आप देख सकते हो किस प्रकार से उनका स्वागत किया जाता है। तो ये बस उनकी मेहनत, लगन, डेडिकेशन की वजह से है टुवर्ड्स देयर कंट्री। वो अपनी कंट्री के साथ इतना लॉयल है, आप देख सकते हो उन्होंने कश्मीर का इतिहास चेंज किया, उन्होंने कश्मीर के बच्चे के हाथ में जो पत्थर था उसको पत्थर निकाल फेंक के उनके हाथ में कलम दे दिए, उनके हाथ में कागज दे दिए, उनके हाथ में उनके फ्यूचर की डोर दे दी। वैसे उनके टैलेंट को जिस प्रकार से कश्मीरियों में बहुत ज्यादा टैलेंट था, लेकिन अब सवाल यह है कि कश्मीरियों को एक प्लेटफॉर्म नहीं दिया जाता था पिछले 70 सालों से। तो इस गवर्नमेंट ने से उस कश्मीरी को उठा के जो है एक अच्छा प्लेटफॉर्म दिया, एक अच्छा जरिया दिया, एक अच्छा मौका दिया अपने आप को शो करने का, अपने टैलेंट को शो करने का। तो जाहिर सी बात है, जब आज एक कश्मीरी बच्चा, जब आज एक कश्मीरी नौजवान इंटरनेशनल फोरम्स पे अपने इंडिया और इन कश्मीर का नाम फख्र से ऊंचा करता है, खेल के आता है, जीत के आता है, या फिर उनको एक मौका मिलता है इंटरनेशनल फोरम पे जाकर के, तो कश्मीरी लोगों की एक्सपेक्टेशंस भी उतनी हाई होती है, क्योंकि हर के यहाँ पे अवाम का सोचा जाता है, यहाँ पे अवाम के मर्जी के मुताबिक फैसले लिए जाते हैं। हाँ, अब अगर कुछ देशद्रोह यहाँ पे होते हैं, जैसे कि जो प्रोपेगेंडा चलाते हैं, जिनको बस दहशतगर्दी चाहिए होती है, जो बस फॉरेन फंडिंग से लेकर के उनको वो बादशाहत मिलती है, तो वो लोग जो है कंट्री में, हमारी कंट्री में ऐसे भी कुछ लोग हैं जो दहशतगर्द लोग हैं, जो कंट्री में भाईचारा नहीं चाहते, जो हिंदू को मुस्लिम से लड़वाना चाहता है, मुस्लिम को सिख से लड़वाना चाहता है, जो जैसे इस टाइम पे पाकिस्तान के हालात है, वो लोग भी कुछ वही चाहते हैं। तो उन लोगों के लिए मैं इतना बोलना चाहूंगी कि वो लोग जो है, ये लोग हमारी कंट्री में है, लेकिन इससे हमारी कंट्री इफेक्ट नहीं होगी, क्योंकि हमारे कंट्री में एक मेंटल सेटअप वैसा है लोगों में। हमारी कंट्री में कभी नफरत नहीं सिखाई गई, हमारी कंट्री में अमन शांति का पैगाम हमारी कंट्री ने हमेशा दिया है और हमेशा ही देता रहा है और देगा भी इंशाल्लाह। तो हम कह सकते हैं कि जिस प्रकार से गवर्नमेंट ने पिछले सालों में काम किया, जिस प्रकार से कश्मीरियों की मुरादें पूरी हुई, जिस प्रकार से कश्मीरियों की फलाह बहबूद के लिए और कश्मीरी अवाम के मुताबिक काम किया गया, तो कश्मीरी अवाम की एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई है और इंशाल्लाह वो पूरी होंगी भी, क्योंकि सरकार बहुत ही ज्यादा, यहाँ भारत सरकार की मैं मेरे को वर्ड्स नहीं आ रहे वो जाहिर करते हुए कि मैं जाहिर कैसे करूं कि हमारे प्राइम मिनिस्टर किस अंदाज से चीजों को टैकल करते हैं, सिचुएशंस को टैकल करते हैं, और किस अंदाज से जो है वो वो वाकई काबिल तारीफ है। तो बस मैं इतना बोलना चाहूंगी, सरकार हमारे लिए जो भी सोचेगी सही ही सोचेगी।
نقص صاحب یہ کشمیر سے ہیں اور انڈیا کو ریپریزینٹ کر رہی ہے، اور مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ کشمیر کی لڑکیاں اتنی آگے جا چکی ہیں، اتنا پڑھ لکھ رہی ہیں، اپنے ملک کے لیے کچھ کرنا چاہتی ہیں، آگے بڑھنا چاہتی ہیں. ہماری کشمیری بچیاں کدھر ہیں؟ ہمیں نظر نہیں آتی ہیں، مجھے کسی شو میں نہیں دکھتی ہیں. کیا ہم نے ان کو چادر اور چار دیواری تک محدود کر دیا ہے؟ اس سے آگے تو کوئی فیوچر نہیں دکھ رہا. کشمیری لڑکیاں ہیں کدھر؟ کیا کر رہی ہیں وہ، اور کیوں کٹ آف ہے ہم سے؟ دیکھیں کشمیری لڑکیاں ہیں، کچھ چند ہیں ینگ لڑکیاں اب کی جنریشن میں جو کراچی میں پڑھ رہی ہیں یونیورسٹی میں، کچھ لاہور میں پڑھ رہی ہیں، وہ تعلیم مکمل کر رہی ہیں، اور ایک دو نے کوشش کی ہے یوٹیوبر بننے کی. جب بجلی نہیں ہوگی تو یوٹیوب کیسے پروگرام کیسے بنائیں گے وہ لوگ. دوسرا یہ ہے کہ جو پسماندہ اور غریب معاشرے ہوتے ہیں جی وہاں جہاں بیٹیاں ہوتی ہیں تو لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ شادی کی عمر ہوتے ہی ان کی شادیاں کر کے تو دوسرے کے حوالے کر دے تاکہ ایک منہ کم ہو جائے کھانے والا. تو دوسرا یہ بھی ہے مسئلہ. اور تیسرا یہ ہے کہ دیکھیں نا، یہ جو فائقہ ہیں یا ان کی طرح کی اور جو نوجوان خواتین ہیں، یہ اس اجتماعی ترقی کی بنیاد پہ یہ یہاں تک پہنچی ہیں جو اس سماج میں ہوئی ہے. یہ صرف کوئی ایسے نہیں ہے کہ یہ اٹھی ہیں اور انہوں نے کہا یار چلو یوٹیوب بناتے ہیں. نہیں، یہ اس اجتماعی ترقی جب ہوتی ہے، پروگرس ہوتی ہے، تو وہ کلیکٹیو جو اس سوسائٹی کے لوگ ہوتے ہیں ان کی کلیکٹیو وزڈم جو ہوتی ہے اس میں ٹرانسلیٹ ہوتی ہے، اور وہ پھر جینڈر ایکوالٹی بھی اس میں آ جاتی ہے. کشمیر میں جینڈر ایکوالٹی ہے، کسی کی مجال نہیں ہے کہ کوئی کشمیری لڑکی کو کوئی زبردستی کسی چیز سے روکے. وہ الگ بات ہے، وہ خود اگر روایات کی قیدی بن کے ماں باپ کے آگے سر جھکا کے کسی گدھے سے شادی کر لے تو وہ میں نہیں کہہ سکتا، لیکن اس کو یہ اگر وہ نہ چاہے تو وہاں پہ قانون ہے، سمودھان ہے، ہر چیز موجود ہے. تو اس وقت میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ پاکستانی آکوپائڈ جموں کشمیر کا سب سے مظلوم طبقہ جو ہے وہ ہماری عورتیں ہیں. اور جب ہماری آزادی کی جو امنگ ہے وہ جب رنگ میں بدلے گی تو اس کے ہراول دستہ ہماری عورتیں ہوں گی. اور آپ حیران ہو جائے گی کہ ہماری عورتیں جو ہے وہ صرف جسے کہتے ہیں نا وہ چار دیواری کے اندر صرف قید ہونا نہیں جانتی، بلکہ وہ چار دیواری کو توڑنا بھی جانتی ہیں، اور اپنی چادر جو ہے اس سے وہ ایسا پھانسی کا پھندا بھی بنانا جانتی ہیں جس سے جن لوگوں نے ان کے اوپر جبرن قبضہ کیا ہے ان کو ٹانگیں گی بھی. اور صرف کپڑے جو ہوتا ہے تھاپے سے کپڑے وہ جو دھوتی ہیں وہی تھاپے وہ پھر ان کا اسلحہ بن جائے گا. وہ خود کو کچن کی قید سے آزاد کرا لیں گی، وہ میدانوں میں نکلیں گی، کھلیانوں میں نکلیں گی، سڑکوں پہ نکلیں گی، پہاڑوں پہ نکلیں گی، دریاؤں میں نکلیں گی، اور وہ ایک ایسا انقلاب لائیں گی پی او جے کے میں کہ دنیا دیکھتی رہ جائے گی. کیونکہ ہماری عورت ہمارے مردوں سے زیادہ جفاکش ہے، ہمارے مردوں سے زیادہ صبر ہے اس میں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم مردوں سے زیادہ باغی بھی ہے وہ اتنی اس جبر کے خلاف. ٹھیک ہو گیا. آخری سوال دونوں سے میں یہ پوچھوں گی فائقہ، جیسے کہ آپ کشمیر سے ہیں اور آپ نے کشمیر کے بارے میں بہت بتایا، لیکن ایک فیکٹ یہ بھی ہے، ہم نے بہت سے بھارتیوں سے بھی بات کیا، وہ کہتے ہیں کہ پی او کے بس یہ صرف پولیٹکس تک ہی ہے، ہمیں پی او کے لوگ نہیں چاہیے، ہمیں ریڈیکلائز لوگ نہیں چاہیے، ورنہ یہ لوگ یہاں پر آ کے جو 75 سالوں سے کیا وہی کرتے رہیں گے، ہمیں کیا پتا چلے گا کہ کون لوئل ہے کون لوئل نہیں. اور پاکستان نے کشمیریوں کے بھی مائنڈ سیٹ اپنے جیسے بنا لیے، ان کو بھی مطالعہ پاکستان پڑھا کے ہندو مسلم کرا دیا ہے. کیا آپ بھی یہی سوچتی ہیں کہ آپ کو صرف پی او کے صرف الفاظ میں چاہیے، ریالٹی میں نہیں چاہیے؟ دیکھیے سب سے پہلے تو میں اتنا بولنا چاہوں گی، کچھ ڈفرینٹ لوگوں کے ڈفرینٹ اوپینینس ہوتے ہیں، آئی کی ناٹ کمنٹ آن دیٹ تھنگ، بٹ دا تھنگ از دیٹ جس پرکار سے پی او جے کے سے آج ہمارے ساتھ ڈاکٹر امجد ایوب مرزا صاحب ہے، تو یہ کلیئرلی وہاں کی گراؤنڈ ریالٹی بول رہے ہیں. تو وہاں کے لوگ دبے ہوئے ہیں، آپ دیکھ لو، مطلب میں بہت سارے لوگوں سے بات چیت کرتی ہوں تو ظاہر سی بات ہے وہ لوگ یہ بولتے ہیں کہ آرمی کے ریلیٹڈ کچھ نہ کہیے کیونکہ ہمیں اٹھا کے لے جائیں گے شام کو صبح کو. تو جی یہ جھوٹ کیا بات تو کہہ ہے. رہے ہیں فائقہ، تو جھوٹ تو نہیں تو کہہ رہے، صحیح کہہ رہے ہیں. تو صحیح ہے نا، وہ صحیح ہے نا، کیونکہ وہاں پہ
फ्रीडम नहीं है आपको बोलने का। तो वहां 13 के ब्रिगेड लोग भी फौज दबे है। हुए हैं। पीओजेके, सॉरी टू कट यू रूडली फाइका, पीओजेके में 13 ब्रिगेड पाकिस्तानी फौज है, चप्पे चप्पे में पाकिस्तानी फौज है। गिलगित बल्तिस्तान में हर Exactly. 25 लोगों के ऊपर एक फौज का सिपाही है। तो आप मुझे बोलो, हम कैसे जज कर पाएंगे कि वहां के लोगों की मेंटालिटी क्या है? वहां के लोग, अच्छा जो वीडियोस आती है वहां से, जो ये लोग, ये जैसे लोग पाकिस्तान से, पाकिस्तान में रह के बात नहीं कर पाएंगे क्योंकि इनको शाम को ही आर्मी उठा के ले जाएगी। अब जब ये यूएस में रह रहे हैं तब ये खुल के बात कर पा रहे हैं, अदरवाइज इनका भी पता नहीं क्या बेड़ा गर्क किया होता वहां की आर्मी ने। तो सेम यही चीज है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर के लोग डरते हैं, वो अपने थॉट्स को एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, वो अपनी चीजों को, वो उनके साथ जो जुल्म हो रहा है वो मजलूम बन के रह गए हैं। तो हम उस चीज को जज नहीं कर सकते। बाकी उनके दिल में भी हिंदुस्तान है, उनके दिमाग में भी हिंदुस्तान है, उनके हर शरीर के अंग अंग में हिंदुस्तान है, जैसे कि नतीजा ही आपके सामने पीओजेके से आ जाए हैं। अच्छा शयान अली की आप एग्जाम्पल ले लो, अगर ये झूठे हैं वो भी झूठे हैं क्या? आप मुझे बोलो। तो जाहिर सी बात है, हर पाकिस्तानी यही दावा करता है, चाहे वो पाकिस्तानी, अब जब पाकिस्तानी पाकिस्तान से नफरत करता है, पीओजेके तो हमारा पार्ट है, वो कैसे हमसे प्यार ना करे, वो कैसे हिंदुस्तान से प्यार ना करे, जबकि उसको पता ही है कि हिंदुस्तान ही हमारा मुल्क है, हिंदुस्तान हमारा मतलब हिंदुस्तान हमारा एक अटूट अंग है, हम कभी हिंदुस्तान से अलग नहीं हो सकते, चाहे जितना भी पाकिस्तान जोर लगा ले, हम एक ना एक दिन पीओजेके को वापस लेकर ही रहेंगे। बाकी डिफरेंट लोगों के डिफरेंट मेंटल सेटअप्स है, मैं ऑल आई कैन से कि हम किसी को जज नहीं कर सकते हैं, उनके हालात उस प्रकार के हैं, उनके हालात उस हिसाब से है कि वो अपने जो भी थॉट्स है वो एक्सप्रेस नहीं कर सकते हैं। बिल्कुल डॉक्टर साहब, मैं आपसे भी यही सवाल पूछना चाहूंगी कि इंडिया हमेशा कहता है कि पीओके हमारा है, लेकिन हमें उनकी तरफ से कोई ऐसा इनिशिएटिव समझ नहीं आता, बस एक बयान होता है जो अखबारात में छप जाते हैं या मीडिया की एक कहते हैं ना एक रेटिंग हाई हो जाती है। पाकिस्तान ने अभी हाल ही में एलओसी के ऊपर 236 जो है न्यूक्लियर मिसाइल नष्ट करना शुरू कर दिए, जो कि उन्होंने चाइना की तरफ से मंगवाई थी। दोनों तरफ आपको क्या एटीट्यूड नजर आ रहा है? ये सिर्फ बयानबाजी ही है या वाकई कुछ ऐसा बहुत ये मिसाइल जो है ना, मिसाइल एटम बम, ये सब कागजी हैं, इनकी कोई वुकत नहीं है। असल ताकत अवाम की ताकत होती है। और जहां तक फायका के से आपने जो सवाल किया था, वो फायका ने अपने तौर पर उसका जवाब देने की कोशिश की है, लेकिन मैं इस हकीकत को झुठला नहीं सकता कि पीओजेके में पिछले 75 सालों में कलमे के रिश्ते के नाम पे, दो कौमी नजरिए के नाम पे बड़ी सख्त जहरीली ज़हनसाजी की गई है हमारे लोगों की। और लॉन्च पैड है हमारे वहां पीओजेके में, ट्रेनिंग कैंप्स है वहां। तो मुझे ये पूरी उम्मीद है कि पीओजेके की आजादी के बाद मैं और मेरी पार्टी पीओजेके में पहली सरकार हम ही बनाएंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। और वो सरकार जब बनेगी तो हम बाकायदा भारत के साथ इस मसले को टैकल करने के लिए मुज़ाकरात करेंगे। हम फौरी तौर पर तो खैर बिल्कुल भी बॉर्डर ट्रैवलिंग के लिए नहीं खोल सकते, वो क्या मैकेनिज्म होगा वो जब वक्त आएगा तो उसका हम ऐलान करेंगे। लेकिन हम इस चीज को मेक श्योर करेंगे कि पीओजेके के जम्मू कश्मीर के साथ ऑर्गेनिकली जुड़ने से पहले यहाँ के तमाम लॉन्च पैड, जहादी तंजीमें, तमाम ट्रेनिंग कैंप्स सब जो है वो खत्म कर दिए जाएं। इसके लिए मेरी पार्टी ग्रास रूट लेवल पे काम कर रही है, इंफॉर्मेशन इंटेलिजेंस गैदरिंग। और आप तो जानती हैं कि अभी घुसपैठ की इन्होंने सोचा ही होता है तो इधर से रेडियो मालिया ब्रेकिंग न्यूज चला देती है कि कितने कमांडो तैयार हैं जो घुसने की कोशिश करेंगे। देखे ना G20 पे, मैं कहता हूं कि कम से कम इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म का कोई अवार्ड हो तो वो उसके हम मुस्तहक हैं। इसलिए G20 के ऊपर देखें, G20 के ऊपर जो मैंने जो न्यूज दी वॉर रूम से नक्शा दिखा के, वहीं से इन्होंने इन्फिल्ट्रेशन की कोशिश की, वहीं पे इनको मारा गया। और फिर जांबाज फोर्स जो बनाने की कोशिश की इन्होंने, उसका लीडर हमने गिरफ्तार करवाया वहां। तो जैसे फायका कहती है, हमें भी अपने देश से प्यार है, हिंदुस्तान से प्यार है, और हम हिंदुस्तानी हैं, हम भारतीय नागरिक हैं। हर शहरी पीओजेके और पीओजीबी का, वो चाहे इस चीज को समझे या ना समझे, क्योंकि ब्रेन की पॉइजनिंग इतनी की हुई है,
لیکن بائی ڈیفالٹ ہر ہمارا شہری انڈین سٹیزن ہے. یہ جو 116 مرے ہیں وہاں نوجوان, یہ پاکستانی نہیں ہے, یہ اگر آپ سوچیں یہ انڈین سٹیزن ڈوب کے مرے ہیں وہاں, انڈین سٹیزن. اور میں چاہوں گا کہ فائقہ جو ہے وہاں پہ کوئی چھوٹا سا سیمینار کرے, کوئی یار کینڈل سی جلا دو لال چوک میں جا کے, 50 کینڈلز لے کے اپنی سہیلیوں کو دوستوں کو بلا کے, یہ 166 جو ہمارے لوگ مرے ان کے لیے کینڈل ہی جلا دو. اتنا تو آپ لوگ کر سکتے ہو ہمارے لیے. آئی ایم سوری. بالکل ڈاکٹر صاحب آپ کے جذبات بڑے کشمیر کے لیے بڑے ان کی پاکیزہ مائیں رو رہی ہیں, بیچاری ان پڑھ عورتیں گھروں کے دروازوں پہ بیٹھی ہیں, بیویاں ینگ لڑکیاں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اب ہم مزید غلامی برداشت نہیں کریں گے. فائقہ میں آپ سے یہ نہیں کہتا کہ آپ مجھ سے وعدہ کریں, کیونکہ نو پریشر, آپ لوگوں پہ ہم کوئی پریشر نہیں ڈالنا چاہتے, لیکن کم از کم ایک انسانیت کے ناطے آپ بھی ضرور ضرور شاعرہ, بالکل, آپ کیونکہ وہ بھی لبرٹی بھارت چوک میں جا واسی کے تھے, لے وہ کے بھی جائیں بھارت سیلیوں کو واسی ہیں. لبرٹی چوک, وہاں 116 بالکل کینڈل جلائیں, وہاں بالکل پہ پروگرام ریکارڈ کریں. یہ آپ بے شک آزاد کشمیری کہہ دیں, پی او جے کے نہ کہیں. یہ جو مرے ہیں یار, آپ لوگوں میں انسانیت مر گئی ہے کیا؟ دنیا میں اب کوئی انسانی ہمدردی نہیں ہے کیا؟ ہم صرف ایک نمبر ہیں 166. ہر لڑکے کی ایک کہانی ہے, کزن تھے, بھائی تھے, 166 فرام کوٹلی. اتنا تو آپ لوگ کر سکتے ہیں ہمارے لیے. کیوں نہیں ڈاکٹر صاحب, کر سکتے ہیں. کرنے پہ آئے تو دنیا نے بہت کچھ کیا ہے, ہسٹری گواہ ہے, لیکن اگر نہ کرنا چاہیں تو کوئی بھی کہتے ہیں نا, حرکت ہی نہ کرے تو برکت کہاں سے آئے گی. اور بالکل آپ نے جو بالکل. کینڈلز کا کہا, بالکل یہ بہت ایک اچھا طریقہ ہے اظہار غم کا کشمیریوں کے ساتھ, یکجہتی کا. ویسے تو ہم کہتے ہیں کشمیر شارک سے قریب ہے, لیکن جب کشمیریوں پر کوئی مصیبت آئی ہے پنجاب کی طرف سے, کبھی کوئی آواز نہیں اٹھائے گی کشمیریوں کے لیے, اور یہ ایک بٹر ریالٹی بھی ہے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب آپ کا اینڈ فائقہ. تھینک یو. فائقہ آپ سے تھوڑے تنگ تھینک یو سو سوالات مچ. پوچھیں گے, لیکن یہ وہ سوالات ہیں جو ہمارے معاشرے میں سرکولیٹ کرتے ہیں. ہم آپ کے ساتھ انٹر کنیکٹ رہتے ہیں, کنیکشن ہمارا بڑا مضبوط ہے. ہمیں پتہ ہے کہ کشمیر اور بھارت ہم سے 100 سال آگے ہے, کشمیری ہم سے بھی زیادہ پروسپیرس ہیں, اور آگے آپ کا فیوچر بہت برائٹ ہونے والا ہے. اور دعا ہے اپنے کشمیر کے لیے, اینڈ ڈاکٹر صاحب کے مشن کے لیے ہمیشہ دعا کرتے ہیں کہ اتنی عمر لگا دی, آخری وقت میں اللہ پاک آپ کو بہت کامیابیاں دے, اور جو آپ حکومت بنانا چاہتے ہیں وہ ہم دیکھیں, اور کامیابی آپ کی دیکھیں کشمیر میں, کشمیر کو دوبارہ سے خوشحال ہنستا بستا دیکھیں جیسے وہ 1947 سے پہلے تھا. دوستو یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام. آپ کو کیسے لگا رہا ہے کمنٹس باکس میں شیئر کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. گاڈ بلیس یو آل. تھینک یو ٹو آل مائی گیسٹ. تھینک یو.